जमील, आज आप सारा दिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उस हलके में जहां उन्होंने आज अपने जलसे का इनेकाद किया था मौजूद रही हैं। क्या देखा आपने, कितनी हकीकत है इसमें, ऑन ग्राउंड रियलिटी क्या है कि रिवाइवल होने जा रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू सो मच अदील। बिल्कुल रिवाइवल कहना तो थोड़ा मुश्किल होगा। लोग थे, इम्प्रेसिव जलसा था जो आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने किया। मैं मेन स्टेज पर मौजूद थी, हमारी टीम एक्सप्रेस न्यूज की, और बहुत से सीनियर रहनुमाओं से बातचीत भी हुई। लेकिन यहाँ मुझे लगता है इशू ये नहीं है। आप देखें, बड़े बड़े जलसे करने वाली जमातें भी जो इलेक्शन की जो साइंस है ना, अगर उसको नहीं मैनेज कर सकेंगे तो वो ये नहीं कह सकते कि भाई वो एक बहुत बड़ी जमात है। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जलसा बड़ा इंप्रेसिव था, लेकिन जो सोचने की बात है कि बिलावल भुट्टो जरदारी की अगर आप स्पीचेस देखें, पिछले कोई 5-6 जलसों का कंपैरिजन कर लें और इंक्लूडिंग जो आज जलसा हुआ उसका कंपैरिजन करें, तो आपको कोई भी चीज मुख्तलिफ नजर नहीं आएगी। आज भी बिलावल भुट्टो के पास वही नारे हैं जो 70 की दहाई में उनके नाना के पास थे, उनकी वालदा के पास बाद में थे। और ऐसी सूरत हाल में अगर आप चाहते हो कि आप पार्टी को बहाल करो, तो ये मुझे लगता है कि बहुत मुश्किल है, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी ये दावा कर रहे हैं कि भाई मैं नौजवानों का वजीर आजम हूँ। आप ये देखें कि जो उन्होंने जो दावे वादे किए नौजवानों के लिए, रोजगार, घर, ये सारे तो फिर बानी पीटीआई ने भी किए थे अपने दौरे हुकूमत में। लेकिन उसके बाद क्या हुआ? क्या करोड़ों घर बने, करोड़ों अफराद को नौकरियां मिली? क्या बाहर से लोग आए जॉब्स करने? ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि ये जो दावे वादे और ये जो मंशूर है, मुझे प्रैक्टिकली ऑनेस्टली पता क्या लगता है कि ये सिर्फ अवाम को बेवकूफ बनाते हैं। अच्छा, अब यही पीपल्स पार्टी है जो कहती है कि लाडला पहले कोई और था, अब लाडला प्लस है, सिलेक्टेड है। आज भी इवन बहुत से रहनुमा ये कहते हुए नजर आए कि ये इलेक्शन नहीं है, सिलेक्शन है। तो आप खुद सोचें, जब वो एक तरफ सिलेक्शन कहते हैं, कितना दोहरा मेयार है एक्चुअली। ये हम अवाम को, वोटर्स को, ये सियासी जमातें ना अदील बड़ा बेवकूफ बनाती हैं। लेकिन जो समझने की बात है कि जो हमारा इंतखाबी माहौल है, मुझे लगता है कि हमारे सिस्टम में ये चीजें बहुत अच्छी हैं कि अगर आपका इंतखाबी माहौल ये होना चाहिए, तमाम सियासी जमातों को मौका मिलना चाहिए। अब देखें, इसमें बल्ला नहीं है, शख्सियात, जो अभी आप सवाल कर रहे थे रियाज भाई से भी, कि जो शख्सियात का वोट होता है बेसिकली वो बड़ा मैटर करता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वोटर किसका है? वो इमरान खान का है। और अब आप ये देखें कि अब बिलावल भुट्टो वो शख्सियत नहीं है जो जुल्फिकार अली भुट्टो थे, जो बेनजीर भुट्टो थी। और हमारे सिस्टम के अंदर इतने फ्लॉज हैं। एक जमात है नून लीग जिसपे ये तासुर पड़ गया है कि जी वो तो पहले से डील करके आ गए हैं, अब वो बाहर भी निकलते हैं तो वोटर्स उनसे यही बात करते हैं, जी आप तो सिलेक्टेड है। अब सवाल ये है कि नून लीग, नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर के उम्मीदवार हैं, अगर वो वजीर आजम बनते हैं तो इस तासुर को कैसे जाहिर करेंगे? और बिलावल भुट्टो जरदारी क्या नया दे रहे हैं कि अवाम उनकी तरफ आए? तो ये 2-4 बातें जो है ना, ये बड़ी आज कुछ नया देने के हवाले से कोई बात की उन्होंने अपने जलसे में? सॉरी, मैं आपका सवाल नहीं सुन पाई। आज कुछ नया आवाम को देने के लिए अपने जलसे में उन्होंने कोई बात की? आपकी जो साबिक वज़ीर आला सिंध है उनसे बात हुई, शर्जील इनाम मेमन से आपकी बात हुई। उन्होंने ये कहा कि शेर का शिकार हो चुका है। आपको ऐसा नजर आता है वहां पर ग्राउंड रियलिटी के ऊपर के शेर का शिकार ये कर लेंगे N127 में? नहीं, शेर का शिकार का तो मुझे नहीं पता, क्योंकि मुझे बस ये पता है कि आप अवाम को ना ये बेवकूफ नहीं बना सकते, कोई सियासी जमात भी। मेरी बात हुई मुराद अली शाह साहब से, जाहिर है वो जिस स्टेज पर खड़े थे वहां उनके दावे वादे, बड़ी बड़ी बातें थी। लेकिन एक चीज हमें नहीं भूलनी चाहिए, सिंध में दहाइयों से हुकूमत करने वाली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्या दिया सिंध को, सिंध के बासियों को क्या दिया? कुत्ते काटने की वैक्सीन तक तो वो दे नहीं सकी। और कितनी बेसिक सहूलियात हैं, सबसे ज्यादा एक वो आपका मुआशी हब कराची, मतलब उसके दावेदार तो फिर ये बनते हैं। अभी भी वो, आज भी जब मेरी बात हो रही थी शर्जील साहब से, तो उन्होंने कहा कराची में तो हमारा कोई मद्दे मुकाबिल नहीं है। तो मुझे समझ नहीं आती कि वो कहते हैं कि हमारा कोई मद्दे मुकाबिल नहीं है, तो लेकिन जब ग्राउंड रियलिटीज पे देखते हैं तो वहां ना कोई की सहूलियात है, ना बच्चों की तालीम की सहूलियात है। गुर्बत आप वहां पर देखें, सिर्फ ड्राइंग रूम जैसे शहरों को सजा देना, जैसे हम अपने घरों के ड्राइंग रूम को सजा देते हैं ना, तो ये सियासतदान क्या करते हैं, ये जो बड़ा शहर होता है दिखाने के लिए उसको सजा देते हैं। आप इर्द गिर्द के गांव, देहातों, छोटे शहरों में जाएं, आपको पता चले कि वहां पर असल आम आदमी किस कदर तकलीफ में जिंदगी गुजार रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि ये इतनी आसानी से शेर का शिकार कर लेंगे, इवन किसी का भी शिकार कर लेंगे। पीपल्स पार्टी बहुत वक्त लगेगा, क्योंकि कोई नई बात नहीं है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के नारों में। वो जो उनका 10 नुकात मशहूर एजेंडा है, उसमें भी कोई, आप मुझे बताएं, कोई नई बात है?
چیئرمین جو بانی پی ٹی آئی تھے انہوں نے بھی یہی بات کی، لیکن کچھ بھی نہیں حاصل ہوا. لیکن نعرے تو ہوتے ہیں سیاست میں، یہ نعرے لگتے بھی رہتے ہیں، بہت ساری اور باتیں ہوتی رہتی ہیں، کارکن جو ہیں ان کو لبھانے کے لیے، ووٹرز کو ان کا دل بہلانے کے لیے بھی باتیں کی جاتی ہیں. اس پر بھی بات کریں گے. سید مزمل شاہ اینکر پرسن بھی ہمارے ساتھ ہیں، انہیں بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. سید مزمل شاہ، کیا کہتے ہیں آپ؟ انتخابی مہمات عروج پر پہنچ رہی ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ وقتاً فوقتاً پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ خاص طور پر بہت زیادہ متحرک نظر آتی ہیں لاہور میں. آپ اس سلسلے میں کیا کہتے ہیں؟ پیپلز پارٹی لاہور میں ریوائیول کر پائے گی اپنا؟ کسی ایک زمانے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما بھی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ لاہور جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا گڑھ ہوا کرتا تھا، لیکن آج صورتحال مختلف ہے. پچھلے کچھ الیکشنز میں بھی ہم نے دیکھا کہ یہ صورتحال ہمیں مختلف نظر آئی. دیکھیں، پنجاب کے اندر بالخصوص لاہور کے اندر پیپلز پارٹی کے لیے ہسٹوریکلی کچھ انفارچونیٹ چیزیں بھی ہوئیں، جس طرح سے زرداری صاحب کے وہ الفاظ بہت سے لوگوں کو یاد بھی آتے ہیں کہ وی ڈونٹ وانٹ ٹو اسپل مور بھٹو بلڈ ان پنجاب، یعنی کہ پنجاب کے اندر ہم مزید بھٹوز کو قربان نہیں کر سکتے، کیونکہ یہاں پر آ کر بھی اسیسینیشنز فیس کرنی پڑی، جس طرح سے بے نظیر صاحبہ کو جلسے میں اسیسینیٹ کیا گیا. اس کے علاوہ 2013 کی کیمپین اگر آپ کو یاد ہو تو اس میں بھی بلاول بھٹو صاحب بھی جب آن گراؤنڈ آ چکے تھے، پارٹی جوائن ہو چکی تھی، فرنٹ لائنز پر تھے، تو اس وقت بھی لاہور کے اندر جلسے کرنا بہت مشکل تھا، کیونکہ مجھے یاد ہے کہ صرف ایک جلسہ لاہور میں ہو سکا تھا اس کیمپین سے پہلے، اور وہ بھی یہاں پر ایک کلوز باؤنڈریز اور چار دیواری کے اندر کیا گیا کیونکہ تھریٹ بہت تھا. تو پیپلز پارٹی نے جو پروگریسو پالیٹکس کی ہے ہسٹوریکلی، اس کا ایک نقصان یہ ہوا ہے کہ پنجاب کے اندر جو باقی پارٹیاں جو فار رائٹ ونگ کی پارٹیوں سے الائنس کر کے ایک آسانی سے کیمپین کر لیتی ہیں، پیپلز پارٹی کے لیے ہسٹوریکلی وہ مشکلات تھی، جس کی وجہ سے گراؤنڈ میں وہ سپورٹ لوز کرتے رہے گریجولی، اور اب آ کر وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہو گئی. پچھلے جو بائی الیکشنز ہوئے تھے، اس میں ملتان کی ایک سیٹ بھی جو ملی پیپلز پارٹی کو، وہ بھی اس لیے کہ وہاں پر قریشی صاحب نے ایک ٹکٹ ایسا دیا جس میں عوام نے ان کو تنقید کا نشانہ بنایا کہ اگر آپ ایک تھرڈ پارٹی تھے، آپ کا پاور کا کلیم ہی یہ تھا کہ ہم نے وہ کرنا ہے جو باقی پارٹیاں نہیں کر رہی، تو آپ نے بھی اسی موروثیت کو سپورٹ کر دیا. تو اس بنیاد پہ پھر گیلانی صاحب کے صاحبزادے کو وہ جو ہے وہ سیٹ ملی. تو لاہور کے اندر آ کے پاکستان پیپلز پارٹی کی پہلی حکومت کی بیسز ہی لاہور تھا بیسیکلی، اور پنجاب تھا. تو وہ سب دیکھنے کے بعد اب آ کر پیپلز پارٹی کو اگر دیکھا جائے تو آبویسلی بہت ہی زیادہ ویکر پوزیشن پہ ہے لاہور سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا کنٹراسٹ ہوگا لاہور کی پالیٹکس میں اگر یہاں صرف نون لیگ یا تحریک انصاف، جو کہ ایک ریسنٹ ایڈیشن ہے 2018 یا 13 کے بعد سے، اس کے علاوہ بھی کسی کو کوئی مینڈیٹ ملے. لیکن لگتا مشکل اس لیے ہے کہ پنجاب کی پالیٹکس کے ڈائنامکس بالکل مختلف ہیں. پیپلز پارٹی سندھ کے اندر جس اعتبار سے رول کر رہی ہے، وہاں پر جی ڈی اے اس کی مخالف ہو جاتی ہے یا ایم کیو ایم ہوتی ہے، وہ اس طرح سے کمپیٹ ہی نہیں کر پاتے، کیونکہ زرداری صاحب کی پالیٹکس جو مفاہمت کی تھی کہ ایک زرداری سب سے یاری والی جو پالیٹکس ہے، اس کا بیسک فلسفہ یہ ہے کہ جو آپ کے مخالفین ہیں ان کو بھی آپ کسی طرح